21 न्यूज के साथ मैं हूं अबीर हुसैन और मैं हूं मुताहिर जलीस खान। सबसे पहले एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। शहर में दहशतगर्दों का नेटवर्क एक्टिव। एक दिन में 2 वाकयात रोनुमा। मोटरसाइकिल सवारों का जाम कराची के बाहर रेंजर्स पर दस्ती बॉम्ब से हमला, एहलकार जख्मी हुआ। बिलावल चौरंगी पर गाड़ी पर नस्ब नकारा बम बना दिया गया। पुलिस को मुलजिमान की तलाश। बिलावल हाउस के करीब हम नस्ब करने की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर। मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान ने गाड़ी पर डिवाइस लगाई, हेलमेट लगाए। मुलजिम के साथी का चेहरा वासे। मुलजिमान 10:21 पर चाइना टाउन की जानिब फरार। कराची पुलिस का एक और मुकाबला जारी साबित। 22 अगस्त 2018 को नॉर्थ नाजमाबाद में शहरी के कत्ल केस की समाअत। सिंध हाई कोर्ट ने 4 एहलकारों को 6 माह कैद की सजा सुनाई। चारों कमरा अदालत से गिरफ्तार। कराची की पीआईबी कॉलोनी में शादी के दौरान फायरिंग, सर में गोली लगने से नौजवान की जान चली गई। पुलिस तमाशाई बनी रही वीडियो मंजर आम पर। 2 मुलजिम गिरफ्तार। तारिक रोड मतीन सेंटर के करीब कस्टम का छापा, एहलकारों की कातिलों से झड़प, इलाका मैदान जंग बन गया। फायरिंग से खौफ हिरास, शरपसंदों ने स्मगल कपड़े का कंटेनर और सरकारी राइफल छीन ली। हुकाम का मौक़िफ़। अवाम पर पेट्रोल बॉम्ब गिराने की तैयारियां। 16 दिसंबर से पेट्रोल ₹5.5 और डीजल ₹6.5 लीटर तक महंगा होने का खदशा। ओखला ने समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भिजवा दी। पेट्रोल बहरान से मुतालिक तहकीकाती कमीशन की रिपोर्ट वजीर आजम को पेश। ओगरा को एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए तहरीर करने और सेक्रेटरी पेट्रोलियम के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश। कंपनी से 20 करोड़ तक तेल जखीरा न करवाना ओगरा की नाकामी करार। सदर आरिफ अलवी ने इंसदादी रेप ऑर्डिनेंस 2020 की मंजूरी दे दी। मुल्क भर में स्पेशल कोर्ट्स कायम की जाएंगी। खुसूसी अदालत 4 माह में केसेस निपटाएंगी। मुतासरीन की शनाख्त जाहिर करना काबिल सजा जुर्म करार। बिलावल भुट्टो की कोर्ट लखपत जेल में शहबाज शरीफ से मुलाकात। बिलावल ने कहा कि हुकूमत ने मुखालफत पर अपोजिशन लीडर को जेल में डाला। अवाम महंगाई के सुनामी में डूब रहे हैं। हुक्मरानों में मुल्क चलाने की अहलियत ही नहीं। पीडीएम की डेडलाइन मुस्तरद, वजीर आजम इस्तीफा नहीं देंगे। वजीर खारजा ने फैसला सुना दिया। कहते हैं अवाम अपोजिशन के जलसे से लाताल्लुक रहे। हिज़्ब खिलाफ की सिफ़ों पर इत्तेफाक नहीं, ये इत्तेहाद गैर फितरी है। वज़ीर बल्दियात सिंध की हिदायत पर वाटर बोर्ड हुकाम का एक्शन। कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में गैर कानूनी हाइड्रेंट सील। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि कराची के अवाम का पानी चोरी होने नहीं दिया जाएगा। गुर्बत खत्म करने के लिए ये तो गरीब को खत्म कर रही है। अंडों का रेट इतना ऊपर हो गया है, लगता है खान साहब जो है ना अंडों के रेट से ही हुकूमत चलाएंगे। अभी यही बहस खत्म नहीं हुई, अंडे पहले आए या मुर्गी पहले आई, और अंडे इन्होंने पहले से ही महंगे कर दे। अंडे 200 रुपए दर्जन। फार्मर्स और दुकानदारों ने नोट पीटने शुरू कर दिए। रेट लिस्ट नजरअंदाज, गरीब नाश्ते से भी गया। खुदादाद कॉलोनी रोड पर सीवरेज का पानी जमा होने के बायस आए रोज हादसात मामूल बन गए। शहरियों की इंतजामिया से मसला हल कराने की अपील।
ایک مونجو ڈالو کی شکل اختیار کر گیا ہے. ڈیفینس سے جب آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں چاروں طرف ہریالی ہے. کیا وہ لوگ انسان ہیں؟ ہم لوگ انسان نہیں ہیں. سمجھے؟ یہاں کے بھی لوگ ہیں، ٹیکس دیتے ہیں، یہاں کے بھی لوگ جو ہے پاکستانی ہیں. بلدیاتی اداروں کی نااہلی، کورنگی 3.5 میں پاک کچرا کنڈی میں تبدیل، بیماریاں پھیلنے لگی. عوام نے تعمیر نو کا مطالبہ کر دیا. لانڈی نمبر 2 میں گندگی کا ڈھیر، کچرے کے باعث عوام کو پریشانی کا سامنا. کچرے کا ڈھیر روز بروز یہاں پہ بڑھ رہا ہے. صفائی کا کوئی انتظام موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے پریشانی بھی ہے اور پولوشن بھی بہت زیادہ پھیل چکی ہے. یہاں پہ اتنے جراثیم، لوگ کرونا کے چکر میں، کرونا سے تو کوئی نہیں مرے گا لیکن ان گندگیوں سے مر جائے گا. بہت زیادہ ٹریفک جام ہے، یہاں پہ گھر پہنچنے میں بہت مشکل ہوتی ہے، بہت مشکلات پیدا ہوتی ہیں. ٹریفک جیم سے شہریوں کی زندگی اجیرن ہو گئی. سڑکوں پر گاڑیوں کی غلط پارکنگ اور پتھاریں، مختلف مقامات پر سگنل خراب، منٹوں کا سفر بھی گھنٹوں میں طے ہونے لگا. شاہ فیصل کالونی میں شاہراہوں پر رکشہ ڈرائیورز کا قبضہ، جگہ جگہ غیر قانونی اسٹاپ، ٹریفک جام معمول. عوام کو پریشانی کا سامنا، کاروبار کرنا مشکل. یہ رکشا مافیا جو ہے یہاں پر ایک گمبھیر صورتحال اختیار کر چکا ہے اس وقت. رکشا مافیا یہ بیچ روڈ کے اندر کھڑے ہو جاتے ہیں، نہ آنے والے کو راستہ دیتے ہیں. کوئی ایمرجنسی ہو جائے، کوئی ایمبولینس آ جائے، کوئی کسٹمر آ جائے تو یہ بالکل راستہ چھوڑتے ہی نہیں ہے. عام پبلک کو چلنے میں بھی پریشانی ہوتی ہے اور دکانداروں کو بھی. روز کے لڑائی جھگڑے ہیں یہاں پر. کورونا نے مزید 73 افراد کی جان لے لی. اموات 8,905 تک جا پہنچی. حیدرآباد سب سے زیادہ متاثرہ شہر قرار، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 22.45% تک جا پہنچی. کراچی کا 19.89% کے ساتھ دوسرا نمبر ہے. بچوں کی آن لائن کلاسز، والدین کے لیے درد سر، انٹرنیٹ سگنل کے مسائل. لوڈ شیڈنگ اور ٹیکنالوجی سے ناواقفیت کے باعث طلبہ کو مشکلات کا سامنا. ہم آن لائن کلاس میں سمجھاتے ہیں، کچھ سمجھ نہیں آتا ہے ایسے کیمرے میں سے، اس لیے تو سامنے جلدی سمجھ آ جاتا ہے، ایسے بہت کم سمجھ آتا ہے. وہ نیٹ ورک پرابلم ہو جاتی ہے، وہ آواز نہیں آتی، وہ گلچ ہو جاتا ہے، لیگ ہو جاتا ہے، ایسا مسئلہ ہوتا ہے. میں تو بول رہا ہوں اسکول کھلے، پرانی یادیں آ گئی. وزیر پنجاب کی کراچی آمد. عثمان بزار اور چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی نواب ثناء اللہ زہری سے ملاقات. بیٹی کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا. گورنر سے عمران اسماعیل سے متحدہ کے 3 رکنی وفد کی ملاقات. کراچی پیکج اور ترقیاتی منصوبوں سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا. کراچی میں سائبیرین ہوائیں، موسم سرد ہو گیا. صبح تک درجہ حرارت کم ہو کر 7 سے 8 ڈگری تک جانے کی پیشگوئی کر دی گئی. اور سعودی عرب میں کورونا کے باعث لگائی گئی پابندیاں نرم. پاکستانی اور انڈونیشین عمرہ زائرین حجاز مقدس پہنچ گئے. 3 روز کوارنٹین میں رکھنے کا فیصلہ.